कैफ तकफुरून बिल्लाहि, कैसे तुम अल्लाह का इनकार कर, उसके कैसे मुनकिर हो सकते हो कि कुंतुम अमवातन, तुम मुर्दा थे, मतलब तुम बेजान थे। यहाँ मुवातन से मुराद है कि तुम्हारा कहीं निशान ना था, मतलब तुम्हारा कोई ज़र्रा जो है वो गंदम के किसी दाने के अंदर था, दूसरा ज़र्रा जो है वो चिलगोज़ों के अंदर, बादामों के अंदर और मुख्तलिफ ड्राई फ्रूट्स में था, कुछ ज़र्रात जो है वो फल फ्रूट्स के अंदर थे, कुछ ज़र्रात जो है वो सब्जियों, दालों, गोश्त के अंदर थे। तो रब्बे कायनात जल्ला शानुहु ने उस तमाम को जमा किया एक शख्स के अंदर, और उससे फिर जिस्म के अंदर तवानाई आई। उस तवानाई के ज़रिए से खालिक कायनात जल्ला शानुहु ने एक पानी को पैदा किया, खून अलहदा हो गया, पानी अलहदा हो गया। रब के एहसान तो देखिए कि हर चीज़ फुजला अलहदा हो गया, पखाना पेशाब अलग हो गया, लेकिन ये सिलसिला चलता रहा। वो पानी का एक बूंद जो थी वो रहम मादर के अंदर गई, उससे फिर जो है इंसान के अंदर तख्लीकी मराहिल उसके शुरू हो गए। पहले वो जो था वो नुतफ़ा, एक बेजान कतरा पानी का, वो अलका बना, यानी एक लोथड़ा बना, वो सुर्ख रंग की एक बोटी बना बग़ैर हड्डी के। फिर वो अलका जो है मुदगा बन गया, यानी अब उसके अंदर हड्डी जो है वो सख्त हड्डी पैदा हो गई, और ये हड्डियाँ बढ़ती गईं। फिर उन हड्डियों पर रब्बे कायनात ने गोश्त को चढ़ा दिया। एक मखसूस मुद्दत तक तुम जो है वो माँ के पेट में रहे, और उसके बाद जब रब ताला का हुक्म हुआ इस जहान में आए, और फिर तुम छोटे थे, आहिस्ता आहिस्ता तुम्हें शऊर आता रहा। पहले तुम्हें खाना नहीं आता था तो अल्लाह ने तुम्हें खाना सिखा दिया, तुम्हें जो है बोलना नहीं आता था, अल्लाह ने तुम्हारे अंदर कुव्वत गोयाई पैदा कर दी। तुम सुनकर समझ नहीं सकते थे, अल्लाह ताला ने तुम्हें समझने की तौफीक अता फरमा दी। अरे तुम कुछ भी ना जानते थे, तुम आंखों अच्छे बुरे की तमीज़ ना कर सकते थे, जाहिल थे निरे, लेकिन अल्लाह ताला ने तुम्हें इल्म अता कर दिया, एहसास और कुव्वत बर्दाश्त तुम्हारे अंदर पैदा की। इतने एहसानात अल्लाह ने किए, उसके इन एहसानात पर कैफ़ तकफुरून, तुम कैसे उसके मुनकिर हो सकते हो। कुंतुम अमवातन, यानी तुम क्या थे, बेजान थे, तुम्हारा कहीं वजूद ना था। तो रब्बे कायनात जल्ला शानुहु फरमाते फ़अहयाकुम, तो उसने तुम्हें पैदा किया, यानी अल्लाह ताला ने तुम्हें पैदा किया, और सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो तुम्हें मारेगा। यानी अहयाकुम, ये जो जिंदगी दी अल्लाह ताला जल्ला शानुहु ने क्यों दी, कुरान कहता है अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि वही जिसने मौत और हयात को, ज़िंदगी को पैदा किया ताकि जांच हो तुम में किसका काम अच्छा है, कौन ज़्यादा अच्छे अमल करने वाला है। तो याद रखिए, ज़्यादा अच्छे अमल करने की बदौलत ही इंसान जो है वो अपने रब और अपने मालिक हकीकी का हक अदा कर सकता है, वगरना सज़ा याफ्ता होकर जहन्नम में जाएगा। बहरहाल रब्बे कायनात फरमाता है तुम्हें ज़िंदा किया, सुम्मा युमीतुकुम, सुम्मा तराखी के लिए आता है, यानी फिर कुछ मुद्दत के बाद वो तुम्हें मारेगा। अब वो मुद्दत कितनी होगी, किसी की एक दिन होती है, किसी का 1 साल होता है, किसी के लिए 10 साल, किसी की 70 साल, किसी की 100 साल, यानी जितनी भी तुम्हें ज़िंदगी दी, इस पूरी ज़िंदगी के बाद, इस तराखी के बाद, इस ज़िंदगी मिलने के बाद युमीतुकुम, वो अल्लाह तुम्हें फिर मार देगा। सुम्मा युहयीकुम, और तुम मुर्दा होकर जब कब्र के अंदर जाते हो, सुम्मा युहयीकुम, वो तुम्हें जिंदा करेगा। ये युहयीकुम, यहाँ तो इससे मुराद ये है कि कब्र के अंदर जब मुनकिर नकीरैन आकर पूछेंगे और सवाल करेंगे, उनके सवालों के जवाबात के लिए तुम्हें उठाया जाएगा, और या फिर क़यामत के दिन हशर के लिए जो उठाया जाएगा, तो फिर वो तुम्हें जिंदा करेगा और तुमसे हिसाब किताब होगा। सुम्मा ला तुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, फिर तुमसे अल्लाह ताला हर नेमत के बारे में सवाल करेगा, ज़रूर पूछेगा कि जो अल्लाह ने तुम्हें नेमतें दी थी उनको तुमने कहाँ खर्च किया, क्या किया। फमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, ज़रा बराबर भी अगर उसने नेकी की होगी वो उसको देखेगा, उसके सामने होगी, और
جو برائی کرنے والا ہوگا، وَمَن يَعْمَلْ، جو کوئی عمل کرے گا شرًا برائی کے، شرًا یرہ، وہ اس کو بھی دیکھ لے گا، وہ سب اس کے سامنے ہوگا، کوئی ڈھکی چھپی بات نہ ہوگی، بلکہ خود بندے کے اعضاء اس کے کیے کی گواہی دیں گے۔ جی ہاں، الیوم نختم علی افواہہم، آج کے دن ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے، قرآن کہتا ہے، وتکلمنا ایدیہم، اور ہم سے ان کے ہاتھ جو ہیں وہ کلام کریں گے، اور ان کے پاؤں ان کے کیے کی گواہی دیں گے کہ انہوں نے کیا کیا تھا۔ بہرحال یہ سارا پروسیس ہونا ہے، اور پھر رب کائنات جل شانہ ارشاد فرماتا ہے ثم الیہ ترجعون، پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے، یعنی رب کائنات کے دربار میں حاضر ہونا ہے۔ پتہ چلا کہ انسان مرنے کے بعد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم نہیں ہو جائے گا، بلکہ اس نے اپنی زندگی میں کیا اچھا کیا ہے، کیا برا کیا ہے، اس کی جزا و سزا کا سلسلہ ہوگا اس کے اعمال پر مرتب، تو پھر اس وقت رب کائنات کی طرف لوٹایا جائے گا، روح اور جسم کے ساتھ دوبارہ لوٹے گا، اور خالق کائنات کے دربار میں حاضر ہو کر اپنے کیے کی سارے اعمال بیان کرے گا، اور اس کو اگر اچھے عمل ہوں گے تو اللہ کی رضا پائے گا، اور اگر برے عمل ہوں گے تو اللہ کے غضب میں مبتلا ہوگا۔ بہرحال کہنا یہ چاہتا ہوں، یہ زندگی اللہ نے دی ہے عبادت کے لیے، آئیے عبادت کر لیتے ہیں، رب کائنات کو راضی کر لیتے ہیں، وگرنہ یہ تو یاد رکھیے کہ ایک ایک نعمت کے بارے میں باز پرس ہوگی، پوچھ گچھ ہوگی، تمہیں اللہ نے یہ نعمتیں دی تھی تو تم نے ان نعمتوں کو کیسے خرچ کیا۔ سب سے بڑی نعمت حضور نبی کریم علیہ السلام کا ساتھ جو ہمیں ملا، تو کیا تم نے ان کے اسوہ حسنہ کو اپنایا؟ کیا تم آقا کریم علیہ السلام کے نقش قدم پر چلے؟ کیا تم نے ان کی سیرت کے پہلوؤں کو اپنایا؟ اگر اپنایا ہے تو تمہیں مبارک ہو، تم سرخ روح و کامیاب ہوگے، اور تمہارا نبی تمہارا حامی و ناصر اور شفاعت کرنے والا ہوگا۔ اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر انتظار کرو، اللہ کا غضب تمہارے اوپر جو ہوگا وہ ایسا ہوگا کہ جس کی تاب نہ لا سکو گے۔ قرآن کہتا ہے ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ جب وہ پکڑ کا اظہار کرتا ہے تو پھر کرونا وائرس آ جاتا ہے، اور ہر طرف جو ہے وہ لوگ پورے ملک لاک ڈاؤن ہو کر بیٹھ جاتے ہیں، اور باہر نکلنے پر پابندیاں لگ جاتی ہیں، اور رب کائنات اپنے رب ہونے کا اظہار اس طرح کرتا ہے کہ اے لوگو غافل نہ ہونا، جب تمہارا رب پکڑتا ہے تو اس کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اور ہمیں دین متین پر ثابت قدمی عطا فرمائے، اور مرنے کے بعد جو اٹھنا ہے اور اٹھ کر رب کائنات کے دربار میں جانا ہے تو اس کی تیاری اسی زندگی میں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین۔